हम हमारे साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की शख्सियत मौजूद है, जनरल असद दुरानी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। पाकिस्तान आर्मी में उनका बड़ा लंबा और शानदार करियर रहा है। साबिक डीजी आईएसआई भी थे, पाकिस्तान के सिफारतकार भी हैं और अब एक मुसन्निफ भी हैं। बहुत सी किताबों के उन्होंने तहरीर की हैं, जिनमें बड़ी धमाका केस किस्म की बातें भी कही गई हैं। तो हम आज उनसे अफ़गानिस्तान में जो उभरती हुई सूरत-ए-हाल है, उसके ऊपर बात करना चाहते हैं, क्योंकि दुरानी साहब का ज़ाहिरी बात है इस रीजन के ऊपर और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के उमूर के ऊपर बहुत ज़बरदस्त और गहरी एक्सपर्टीज़ है। तो दुरानी साहब, हम बगैर किसी ताख़ीर के आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सबसे पहले तो हमें जो आज की बड़ी ख़बर है, वो ये है कि सीआईए के जो चीफ़ हैं, वो दौरा कर रहे हैं पाकिस्तान का, इंडिया का। विलियम बर्न्स की क्या अगराज़ो मकासद हैं इस दौरे के? अमेरिका तो निकल गया है, लेकिन फिर भी एंगेज्ड लग रहा है। इससे लोग बड़ी स्पेकुलेशन भी करते हैं, शकूक व शुबहात भी निकलते हैं। हमें थोड़ा-सा बताइए, आप कैसे इसको देख रहे हैं, इस पूरी मंज़रनामे को? ये तो कोई बहुत बड़ी खबर नहीं है। अच्छा, सीएए के डायरेक्टर ने आना ही आना था ठीक। और बिल्कुल मेरा ख्याल है टाइमिंग भी सही है। 2-3 हफ्ते देखा उन्होंने, उसके बाद एकदम तो नहीं आना होता। आ गए, 2-3 मुल्कों का दौरा भी करेंगे। कोई हैरानगी की बात नहीं है। अगर ना आते तो मैं हैरान ज़रूर आता, क्योंकि इस मौके पर आकर ना सिर्फ़ उनके पाकिस्तान से बात करनी है, हिंदुस्तान के साथ उनका बड़ा अलायंस है, काफ़ी समय और दोनों को काफ़ी तकलीफ़ है इन सारी बातों का। तो ये तो उन्होंने बात करनी है, आना भी है। तो जब खत्म हो जाएगा, कभी कोई बात अगर समझ आ गई कि उन्होंने क्या खास बात की है, ऐलानिया नहीं, खास बात की अगर समझ आ गई, फिर ज़रूर कर सकते हैं। अंदाज़ा यही है कि वो बात करेंगे, उनसे और बात करेंगे हिंदुस्तान से कि भई कोई बात नहीं, हम हैं, कायम हैं। हमें ज़रूर तरीका उनका यही है। कोई ये नहीं है कि आकर कहेंगे जी हेलो, हेलो वगैरह-वगैरह, आके डराएँगे, धमकाएँगे, ये करेंगे, वो करेंगे और उसका अब असल में जो होता है ना काम करने वाला हमारी तरफ से होता है। हमने उनको डर जाना है, धमका उनके बात से, उनके किस तरीके से आगे से बात करनी है। ये होता है असल में बात जो देखने वाली है। वो नज़र आ जाएगी कुछ अरसे के बाद। यहाँ पर अभी तक मुझे अभी पता नहीं कौन से लेवल पर लोग क्या करेंगे, लेकिन ये हमारी बड़ी एक कमज़ोरी है, मैं बता देता हूँ। वो जो आएँगे वो सबके पास जाएँगे, प्रेज़िडेंट, प्राइम मिनिस्टर, आर्मी चीफ, डीजीआईसी के पास जाएँगे। तो ये कोई अक्लमंदी की बात नहीं होती। आप उनको कहिए कि आप आइए, आपका काम है डीजीआईसी से या आर्मी चीफ के पास आना है तो हम सारे, या प्राइम मिनिस्टर, बहुत अच्छी एक जगह है जहाँ पर हम दोनों तीनों आ जाते हैं, वहाँ बात करेंगे एक ही बात। ये बड़ा अच्छा होता है। देखिए, हमारे ज़माने में इतना ये बताना ज़रूरी है कि चूँकि न्यूक्लियर का इतना बड़ा इश्यू और उसमें हमारे पर प्रेशर था। आजकल तो मेरा ख़्याल है हमारे पास थोड़ा-सा एज है हर चीज़ में, अफ़गानिस्तान के सिलसिले में, उस वक़्त तो हमें बड़ा प्रेशर था। लेकिन एक हमने गुलाम इसाक़ खान तजर्बाकार आदमी था, उसको कहा सर आपने ही करना है, आप बताएँगे जो भी आता है आपको मिलेगा, आर्मी चीफ भी आ जाएगा, डीजीएसआई, प्राइम मिनिस्टर जिसको कहेंगे आ जाएगा। वो सँभालता था। किसी को मौका नहीं दिया कि वो कहे जाकर के जी मुझे तो आर्मी चीफ ने ये कह दिया, फलाने ने ये कह दिया। मुझे यहाँ लगता नहीं है कि ऐसा काम इतनी अक्लमंदी करेंगे। करने तो मैं बड़ा खुश हूँ, एक जगह पर। प्राइम मिनिस्टर का ऑफ़िस सबसे अच्छा है। बिल्कुल, प्राइम मिनिस्टर का ऑफ़िस, बिल्कुल, बहुत बहुत ज़बरदस्त आपने ये बात कही है कि एक आवाज़ से पाकिस्तान की नुमाइंदगी होनी चाहिए, चाहे वो प्रेज़िडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, हत्ता कि आर्मी चीफ़ भी क्यों ना हो। ये बहरहाल सोलंकी साहब, आप जी, के पास सवालों की पूरी लिस्ट है, इसलिए आप प्लीज़, ओवर टू यू। जी, मेरे हाथ खाली है, मेरे पास अच्छा, कोई लिस्ट नहीं है और अच्छा। मैंने कोई कागज़ भी नहीं रखा और पेन मैंने दूर रखा हुआ है। दुरानी साहब, अभी आप जो फ़ॉर्मूला बता रहे थे, जो नुस्ख़ा आप लोगों ने आज़माया गुलाम इसहाक़ खान के ज़माने में, उसके जो फ़वाइद और नुकसानात और मुज़मरात अपनी जगह, लेकिन उस नुस्खे पर अमल तो नहीं हो रहा इस वक़्त। मतलब जो तस्वीरें और वीडियोज़ और ख़बरें हर रोज़ आती हैं, वो तो कुछ और कहती हैं। और दूसरी जो बात है वो ये है कि आपने कहा कि आपको हैरानी नहीं हुई अमरीकियों के आने पर 2-3 हफ़्ते बाद।
لیکن ہمارے جو وزیر اعظم ہیں اور ان کے جو رفقائے کار ہیں وہ متمنی ہیں کہ ان کو ایک فون کال آئے، اس کا کیا کیا جائے؟ کچھ نہیں کیا جاتا. اگر دیکھیے ان چیزوں کا کوئی علاج نہیں ہوتا. عقل مندی یا نالائکی ان چیزوں کے متعلق تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ اگر یہ کریں گے. آپ نے کہا نسخہ نہیں زباتے، کسی سے پوچھ لیں کہ وہ کتنا کارآمد نسخہ تھا. غلام اسحاق خان سب سے زیادہ جاننے والا علم والا بندہ وہ لاتا تھا، کسی کو جھاڑتا تھا، کسی سے صحیح بات کرتا تھا، اور ہم سب بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں، کوئی موقع نہیں دیا. ابھی اس وقت جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کال کا انتظار ہے، یہ تو آپ لوگوں کو پتا ہے. میں نے تو آج سے کچھ عرصہ پہلے بھی، بلکہ ہو سکتا ہے مرید یوسف کو چونکہ پہنچایا تھا، وہ بھی ناراض ہوگا کیونکہ پرانا دوست ہے. میں نے کہا یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے یار، تم پروفیسر ہو انٹرنیشنل ریلیشنز کے، کبھی بیٹھ کے آدمی کہتا ہے کہ جی کال کرو تو کیا اتنا عرصہ ہو گیا کیوں نہیں کی. آپ کہتے ہمیں فکر ہی نہیں ہے، ہمیں اپنی پوزیشن کا بڑا علم ہے، ہمیں اس پر بھروسہ ہے. نہیں کرنا تو نہ صحیح، کرنا آپ نے یہ جب بھی آپ کرنا چاہیں گے کرنے، ہم دیکھیں گے اس کو سننی کیا بات. آج کل اس وقت اگر میں نے کہہ تو دیا کہ سب اکٹھے ملیں، لیکن اگر واقعی جان استعمال کریں بڑا مشکل ہو جائے گا ہمارے لوگوں کے لیے. لیکن اگر میں کہوں کہ سی آئی اے کا چیف آ رہا ہے، اس سے کہیے آپ نے صرف ڈی جی آئی صحیح سے ملنا ہے اور واپس چلے جائیں. ایک دفعہ آپ ہمت کر کے تو دیکھیں، ایک دفعہ، صرف ایک دفعہ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ موقع بہت کوئی خراب نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا خیال ہے کہ نہیں یہ بڑے پرانے دوست ہیں، بہت بڑی طاقت ہے، تو بہت زیادہ جو ہے نا میں کہوں گا کہ جی آپ پرائم منسٹر سے ملیں گے، آرمی چیف ڈی جی آئی سے دونوں وہاں پہنچ جائیں گے. پریزیڈنٹ کو بلانے کی ضرورت نہیں، وہ تو غلط ہو جائے گا پروٹوکول. بالکل وہاں پر ہم بات کر لیں گے. اگر یہ نہیں کر سکتے، یہ بات جو ان سے ان پر اگر پتہ ہے ان کو سن بھی لیں گے، اگر نہیں کریں گے تو پھر یہی ہوگا، وہ ہر جگہ جا کے علیحدہ بات کریں گے، کسی کو دھمکی دیں گے، کسی کو دانا ڈالیں گے. آپ کو پتا ہے کہ ان لوگوں کا طریقہ کیا ہوتا ہے، گڈ کاپ بیڈ کاپ، انہی کی ٹرم. انہوں نے یہ کام کرنا ہے، کسی کو کرنا ہے. اور اس میں یہ ہوگا کہ جس آدمی کو انہوں نے دانا ڈالا، جس کے ساتھ اچھی بات کی، اس کا خیال ہے کہ جی میں ابھی نیا چودھری ہوں یہاں پر. یہ بڑی کمزوری ہے. اور میں صرف آپ لوگوں کے یا جس نے بھی مجھ سے پوچھے گا، زبردستی تو نہیں بتانا، میں یہی بتاؤں گا کہ ہمت کرو، بہت وقت ہو گیا. آج کل ہمارے کارڈز، ہمارے پاس اچھے کارڈز ہیں. آج کل ایوری ون ایلس اراؤنڈ دس پلیس، اس علاقے میں کافی دے آر فیلنگ اے لٹل ڈیمینشڈ. اور تو اور آپ جانتے ہوں گے اس کو کرسٹینا فیئر کو، اس نے کہہ دیا ہے ہندوستان کی تو دال ابھی گلے گی نہیں، پاکستان کی گڈی اڑ رہی ہے. یہ میرا خیال ہے کہ یہ بھی غلط ہے، میرا نہیں خیال کہ گڈی اڑ رہی ہے، لیکن اس نے کہہ دیا کہ ابھی پاکستان کی صرف بات سنیں گے، کوئی میری بات نہیں سنے گا. میں بڑا خوش ہوں اس بات سے، لیکن ہے نہیں ٹھیک. اگر یہ امپریشن اور سب چیزیں جو اچھی ہوتی ہے نا، پرسیپشن، جو پبلک پرسیپشن ہے اس کی کتنی ضرورت ہوتی ہے، اگر یہ ہے تو یہ وقت ہے کوئی چھاتی نہیں، وہ کیا کہتے ہیں چیسٹ بیٹنگ نہیں کرنی، کوئی نعرے نہیں مارنے، کوئی یہ نہیں کہنا آپ کے ساتھ صحیح ہوا. آپ اپنے ساتھ تسلی کے ساتھ، اپنے کانفیڈنس کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ بات کیجئے، سن لیجئے. کوئی جھاڑنے کی کچھ اور ضرورت نہیں ہے. سن کے کہیں جی بہت مہربانی آپ نے کہہ دیا، اب انشاءاللہ آپ کو جواب دے دیں. کچھ اتنا جب آپ کر دیتے ہیں نا، یہ دوسری پارٹی کے لیے اتنا زیادہ ضروری ہے. جب وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے تو اتنا ان سے بات کی ہے، مجھے جواب صرف اتنا ملا ہے کہ جی ہم نے آپ کی بات مل کی ہے، ہم اس پر غور کریں گے، آپ کو جواب بھجوا دیں. آپ مان لیجئے، ایک دفعہ کر کے دیکھیے، بات ہی بدل جاتی.